अस्सलाम वालेकुम साथियों, नरिश्मा पॉडकास्ट में खुशामदीद। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फजल मजीद जो कि डायरेक्टर न्यूट्रिशन हैं खैबर पख्तूनख्वा के सूबे के और नरिश्मा की फैमिली का हिस्सा हैं और न्यूट्रिशन के इशू के ऊपर बहुत पैशनेटली काम भी करते हैं और बात भी करते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नरिश्मा पॉडकास्ट। थैंक यू सर। अच्छा डॉक्टर फजल, सबसे पहले तो हमें ज़रा अपने सूबे के बारे में जो न्यूट्रिशन के इस वक्त स्टेटिस्टिक्स हैं, आदाद शुमार हैं, उसके बारे में कुछ बताएं। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी। खैबर पख्तूनख्वा के जो न्यूट्रिशन के प्रोफाइल हैं, स्टंटिंग 40% है, मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स जो एक्स फाटा है 48% है, जो वेस्टिंग के फिगर्स है वो 15% है बच्चों में अंडर 5 एंड एक्स फाटा ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स में 23% है। हाफ ऑफ द वुमेन ऑफ रिप्रोडक्टिव एज, हमारी जो मदर्स हैं, बहनें हैं, वो एनीमिक है। एडोलेसेंस गर्ल 50% एनीमिक है। 23 खून की कमी है, जो कि काफ़ी अलार्मिंग एक सिचुएशन है। तो लॉट ऑफ वर्क हैज़ टू बी डन ऑन दिस इशू। अच्छा, नरिश्मा का जो इनिशिएटिव तकरीबन 1.5-2 साल पहले ये आगाज़ हुआ और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अब बटग्राम और मर्दान इसमें हाल ही में शामिल हुए। इस पूरे इनिशिएटिव को आप कैसे देखते हैं? सर, जो मिसिंग एरिया था न्यूट्रिशन को एड्रेस करने के लिए, तो दिस वाज द राइट इनिशिएटिव ऑन द राइट टाइम, क्योंकि मैटरनल हेल्थ पे, मैटरनल न्यूट्रिशन पे हमें एक इनिशिएटिव, ऐसे इनिशिएटिव की ज़रूरत थी जिसको हम एक एग्रेसिव तरीके से इसको अप्रोच कर सकें, उसको प्रमोट कर सकें, और नरिश्मा इसमें प्रोएक्टिवली इसमें रोल अदा कर रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के जो स्टेटिस्टिक्स हैं उसमें नरिश्मा की जो ज़रूरत है और जो अहमियत है वो काफ़ी ज़्यादा है। आई वॉज पार्ट ऑफ दिस नरिश्मा कैंपेन राइट फ्रॉम द स्टार्ट, और फिर इसमें हमने प्रोविंशियल लेवल पे लॉन्च की, बटाग्राम और मर्दान का इसमें एडिशंस किया, एंड वी आर होपिंग कि हम इसमें और भी ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स इंक्लूड कर सकें जहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपके पास इस वक्त ये प्लेटफॉर्म है, आप जो हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं, हमारे बहनें भाई जो कि मुख्तलिफ लेवल्स पे LHVs, LHWs, गायनेकोलॉजिस्ट, न्यूट्रिशनिस्ट, इवन मेडिकल स्टूडेंट्स, उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे कि वो किस तरह से अपने काम के अंदर इस चीज़ को, इस मैसेज को लेकर आगे चल सकते हैं? सर, जो नरिश्मा का जो कंसेप्ट है वो यही है कि हमने जो कम्युनिटी इन्फ्लुएंसर्स हैं, कम्युनिटी एल्डर्स हैं, रिलीजियस एल्डर्स हैं, जो हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं, जो हमारे फ्यूचर जनरेशन्स के लीडर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो हमारे एडोलेसेंस गर्ल हैं, खुसूसन वो हमारी बच्चियां, वो हमारी बहनें जो कॉलेजेस में पढ़ती हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ती हैं, जो मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ती हैं, उनका अपना एक रोल है, ना सिर्फ इसमें कि वो ख़ुद अपने आप को इक्विप कर सके इस नॉलेज के साथ, और फिर आगे वो एक फ्यूचर एम्बेसडर होंगी इस मैसेज को आगे फ्यूचर कम्युनिकेशन के लिए, और अपने कम्युनिटीज़ में, अपने कॉलेजेस में, अपने एरियाज़ में उसको डिसमिनेट करने के लिए। तो ये एक बेहतर तौर पे हम इसको प्रमोट कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर फजल, आम तासुर ये हमारे माशरे के अंदर कि अच्छा भाई ये जो हमल का वक्त होता है या ज़चगी का जो अमल है, ये तो बस औरतों का काम है, ये बस जनानिया का काम है, तो आप इस वक्त मर्दों को क्या मैसेज देना चाहेंगे ख़वातीन की न्यूट्रिशन और हेल्थ के हवाले से? सर, अगर हमने मैटरनल हेल्थ को प्रमोट करना है, मैटरनल न्यूट्रिशन को बेहतर करना है, और ख़ुसूसन हमने बच्चों की सेहत को बेहतर करना है, तो हमने उस तमाम फैमिलीज़ को जिसमें हस्बैंड, उनके फादर इन लॉ, उनके बच्चे, उनके बेटे, उनके भाई, उन सब को हमने इंगेज करना है। हम इस पे प्रमोट कर रहे हैं कि हम 1000 डेज अप्रोच है, अब 7000 डेज अप्रोच है। 1000 डेज में फ्रॉम द डेट ऑफ कंसेप्शन, जब एक हमारी बहन प्रेग्नेंट हो जाती है, जो हमारी खातून प्रेग्नेंट हो जाती है, राइट फ्रॉम दैट एरिया अप टू द एज ऑफ द 2 years, और जो 7000 जो अप्रोच डेज अप्रोच है उसमें हम एडोलेसेंस एज को भी टच कर रहे हैं। तो ये तमाम मुमकिन हो सकेगा जब हमारे मर्द हजरात उनको प्रॉपर सपोर्ट कर सकेंगे, उनकी प्रॉपर नरिशमेंट कर सकेंगे, माँ सेहतमंद होगी तो बच्चे सेहतमंद होंगे, और आगे फ्यूचर चल के वही बच्चे बड़े होंगे और पाकिस्तान की इकॉनमी में, पाकिस्तान की बेटरमेंट में, पाकिस्तान की आगे उसमें काम कर सकेंगे। अच्छा, जो डिलेज की जब हम बात करते हैं तो जो 3 डिलेज के अंदर एक बहुत अहम ये भी होता है कि हमल के बाद जब ज़चगी का वक्त करीब आ रहा होता है तो
گھر میں تیاری نہیں ہوتی, یہ پتہ نہیں ہوتا کہ اگر کوئی کمپلیکیشن ہوگی تو کہاں لے کے جانا ہے, کوئی ٹرانسپورٹ کا. تو ایسے میں تو میرا خیال ہے گھر کے مردوں کا جو ہمارا معاشرے کا رواج ہے رہن سہن کا, ان کو بھی تیار ہونا چاہیے, ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کوئی تھوڑی سی سیونگ ہو, کوئی گاڑی کا انتظام ہو, کیونکہ بچے نے تو کسی وقت بھی اس دنیا میں آ جانا ہے. وہ تو نہیں دیکھا کہ ایکچولی صبح 9 بجے کے ہسپتال کھلے گا تو اس کے بعد میں کمپلیکیشن کروں. بالکل سر. تو اس حوالے سے کیا آپ کہیں؟ سر جس طرح آپ نے بات کی, ہم نے اسی چیز کو پروموٹ کرنا ہے. نرش ماں کمپین کا بیسک مقصد ہی یہی ہے کہ ہم نہ صرف اس مدر کو مینٹلی اور فزیکلی طور پر تیار کر سکیں, بلکہ اس کی فیملی کو بھی تیار کر سکیں کہ وہ کس طرح اپنے مدر کو, جو کہ فیوچرس اس بچے کو اس نے پروموٹ کرنا ہے, اس نے ڈیلیور کرنا ہے, اس کو سپورٹ کر سکے. نہ صرف اس میں خوراک آئے گی بلکہ اس میں سپورٹ بھی ہے, اس میں سوشل سپورٹ بھی ہے, اس میں کمیونٹی سپورٹ بھی ہے, اس میں گھر کی طرف سے جو سپورٹ ہے, تاکہ اس پہ جو میکسیمم جو کام ہے وہ کم ہو سکے اور وہ ریسٹ کرنے کا اس کو پراپر ٹائم ملے, اس کی ویکسینیشن پوری ہو, اس کے ہاسپٹل وزٹس پورے ہوں, اور اس میں جتنی بھی اس کی جو نیوٹریشن کی کمی ہے وہ اس کی پوری ہو. یہ جو 8 وزٹس ہیں 9 مہینے کی پریگننسی میں, جس وقت WHO بھی اور حکومت پاکستان بھی اس کو پروموٹ کریں کہ ماشاءاللہ الحمدللہ اگر صحت اچھی بھی ہے ایک حاملہ خاتون کی, لیکن پھر بھی اس کو 8 بار اس کا انٹریکشن جو ہے وہ ہیلتھ پرووائڈر سے ہونا چاہیے. ایسے میں کیا ضروری ہے کہ ہسبینڈ جو ہے وہ بھی ساتھ جائے؟ اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سر ہسبینڈ کے جانے کا فائدہ یہ ہے کہ ایک تو وہ وزٹ بہت ضروری بھی ہے, مینڈیٹری بھی ہے. نہ صرف اس کا انٹینیٹل چیک اپ ہوگا, اس کی جو انیمیا کی جو کمی ہے, خون کی کمی ہے, وہ بہتر ہوگی. اس کی نرشمنٹ میں اس کو میسیجز ملیں گے, اس کو اویئرنیس ملے گی. بریسٹ فیڈنگ کے جو فوائد ہیں, بریسٹ فیڈنگ کیسے پروموٹ کرنا ہے, اس میں جو شائنس ہوگی وہ کم ہوگی. اور ساتھ میں اس کے جو ہسبینڈ ہیں وہ ان کا جانا اس لیے بھی ضروری ہے تاکہ ان کو بھی آئیڈیا ہو کہ جو ایک امتحان اس خاتون پہ آنے والا ہے اس کو وہ کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں, کن کن ایریاز میں ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں, اور کیسے اس کی جو بوجھ ہے وہ کم کر سکتے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیوٹریشن انٹرنیشنل, گورنمنٹ آف پاکستان, KP کی گورنمنٹ سے دوسرے صوبوں کی گورنمنٹ, ایک بڑی اچھی سینرجی ڈیولپ ہو گئی ہے نرشما کے پلیٹ فارم پہ. کتنا ضروری ہے کہ اس مومنٹم کو برقرار رکھا جائے؟ سر یہ جو انیشیٹوز ہیں رائٹ فرام دا اسٹارٹ وی آر انگیج ان دس, اور منسٹری آف ہیلتھ کا اس میں لیڈ رول ہے. نیوٹریشن انٹرنیشنل کے ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس کمپین کو اور اس ایگریسو طریقے سے اور بہتر طور پہ اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. اور ساتھ میں اس سے پہلے ایک اور پروگرام ان کا تھا رائٹ اسٹارٹ, جو کہ 1000 ڈیز اپروچ پہ تھا. تو یہ اسی کے کنٹینیویشن ہے. ملٹی مائکرو نیوٹرنٹ سپلیمنٹیشنز ہیں, ویکلی آئرن فولک ایسڈ سپلیمنٹیشنز ہیں. تو جو کوآرڈینیشنز ہیں بہتر طور پہ اب زیادہ اس کو اور بہتر انداز میں کرنے کی ضرورت بھی ہے, اور اس کو اور بہتر طور پہ پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر فضل مجید, تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر.